JK न्यूज़। अस्सलाम वालेकुम, JK न्यूज़ के साथ मैं हूं उज़मा ज़मान। आज की हेडलाइंस। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अब्दुल मजीद ने कहा है कि पीपल्स पार्टी अपने कायदीन के फलसफे पर अमल पैरा है और पार्टी मंशूर को अमली जामा पहनाया जा रहा है। आज़ाद कश्मीर के साबिक वज़ीर-ए-आज़म बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने कहा है कि मसला कश्मीर इस रीजन का बुनियादी इशू है, इसलिए अमरीका मसला कश्मीर को हल कराने के लिए मौसर अंदाज में अपनी कोशिशें करे। सदर आज़ाद कश्मीर सरदार याकूब खान की साबिक वज़ीर-ए-आज़म बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी से मुलाकात। जमात-ए इस्लामी आज़ाद कश्मीर के अमीर अब्दुल रशीद तुर्राबी ने कहा है कि एक्ट 1974 तजादात का मजमुआ है, रियासती हुकूमत को बाइख्तियार बनाए बगैर मसाइल हल नहीं होंगे। आज़ाद कश्मीर के सीनियर वजीर चौधरी मोहम्मद यासीन ने कहा है कि अपोजिशन हकीकी अवामी मसाइल से गाफिल है। हम कानून की बालादस्ती के लिए जमहूरियत को मजबूत बुनियादों पर इस्तवार करेंगे। आज़ाद कश्मीर के वजीर ट्रांसपोर्ट मोहम्मद ताहिर खोखर ने कहा है कि आज़ाद कश्मीर के अवाम को मसाली ट्रांसपोर्ट की सहूलियात फराहम करके ट्रांसपोर्ट माफिया को कानून के दायरे में लाना मेरी बुनियादी जिम्मेदारी है। मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर के रुकन असम्बली बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी ने कहा है कि हुकूमत को वुज़रा और मशीरों की फौज भर्ती करने से फुर्सत नहीं, अवाम के मसाइल क्या हल करेगी। आज़ाद कश्मीर भर में पैरामेडिकल स्टाफ एसोसिएशन की अलामती हड़ताल 21वें रोज भी जारी, मरीजों को परेशानी का सामना। सियाचिन की गयारी सेक्टर में बर्फ के लाखों मन तोदों के नीचे दबे पाक फौज के अफसरान और नौजवानों के लिए आज़ाद जम्मू और कश्मीर शरीयत कोर्ट के जज जस्टिस इफ्तिखार हुसैन बट की एक खसूसी नज़्म माँ मेरी वर्दी संभाल कर रखना, मेरे सारे फोटो सजा कर रखना भी खबरनामा में शामिल है। JK न्यूज़ आज़ाद कश्मीर के पहले न्यूज़ चैनल की आवाम में मकबूलियत और पजीराई में इजाफा। आवाम, ताजर, डॉक्टर समेत तमाम तबकात जिंदगी ने JK न्यूज़ को खुशाइन करार देते हुए नूर टीवी के चेयरमैन हजरत पीर अलाउद्दीन सिद्दीकी का शुक्रिया अदा किया। आज़ाद कश्मीर का पहला मेडिकल कॉलेज जहां इस्लामी तालीमात के मुताबिक तिब्बी तालीम दी जा रही है, इस हवाले से देखेंगे JK न्यूज़ की खसूसी रिपोर्ट। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अब्दुल मजीद ने कहा है कि पीपल्स पार्टी अपने कायदीन के फलसफे पर अमल पैरा है और पार्टी मंशूर को अमली जामा पहनाया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर कश्मीर हाउस इस्लामाबाद में आज़ाद कश्मीर भर से आए हुए मुख्तलिफ वफूद से बातचीत कर रहे थे। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि जब पीपल्स पार्टी अवाम की कुव्वत से बरसर इक़्तिदार आई, इस वक्त आज़ाद कश्मीर का सारा निज़ाम तहस नहस था। आज़ाद कश्मीर की मईशत तबाही के दहाने पर थी, नाक़िस हिकमत अमली की वजह से तामीर और तरक्की न हो सकी। चौधरी अब्दुल मजीद ने कहा कि हमने इंतखाबात के दौरान अवाम को शहीद जमहूरियत मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के विजन के मुताबिक मंशूर दिया। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर ने कहा कि शहीद जमहूरियत मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो सियासत में हमारा रोल मॉडल हैं। उन्होंने कहा कि शहीद जमहूरियत बेनज़ीर भुट्टो ने मेरा बहैसियत पार्टी सदर इंतखाब किया और सदर पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी, पार्लियामेंट के अरकान और अवाम ने मुझे इस मनसब पर फाइज किया। ये शुहदा के लहू के सदके है। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर ने कहा कि आज़ाद कश्मीर से करप्ट माफिया का नामो निशान मिटा दिया जाएगा, नाइंसाफियों का मुकम्मल खात्मा किया जाएगा। शहीद जमहूरियत बेनज़ीर भुट्टो के विजन के मुताबिक गुड गवर्नेंस कायम करके आज़ाद कश्मीर को वेलफेयर स्टेट में तब्दील कर दिया जाएगा।
आजाद कश्मीर के साबिक वजीर आजम बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने कहा है कि मसला कश्मीर इस रीजन का बुनियादी इशू है, इसलिए अमेरिका मसला कश्मीर को हल कराने के लिए मौसर अंदाज में अपनी कोशिशें करे। बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने गुज़िश्ता रोज अमरीकी सफीर कैमरून मेंटर से मुलाकात की, जिसमें उन्होंने कहा कि अमेरिका अपने अंदाज में इंट्रा कश्मीर डायलॉग की राह हमवार करने में भी मददगार साबित हो सकता है। इस सिलसिले में वो यूरोपीय यूनियन और दीगर अदालों से भी बातचीत करे, क्योंकि दोनों इतराफ की कश्मीरी क़यादत मिले तो वो मसला कश्मीर हल करने के लिए पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक पुल का किरदार अदा कर सकते हैं। बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने कहा कि कश्मीरी हर तरफ से तशद्दुद का निशाना बनते रहे हैं और अब वो अमन देखना चाहते हैं, लेकिन जब तक भारत की 7 लाख फौज मकबूजा कश्मीर में रहेगी उस वक्त तक बात आगे नहीं बढ़ेगी। बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने अमरीकी सफीर को मकबूजा कश्मीर और आज़ाद कश्मीर की ताज़ा तरीन सूरत हाल से भी आगाह किया। दोनों ने इस मौका पर बामी दिलचस्पी के अमूर पर भी तबादला ख्याल किया। सदर आज़ाद कश्मीर सरदार याकूब खान की साबिक वजीर आजम बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी से मुलाकात। आज़ाद कश्मीर के सदर सरदार मोहम्मद याकूब खान ने गुज़िश्ता रोज साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी से मुलाकात की। मुलाकात में मसला कश्मीर, आज़ाद कश्मीर की सियासी सूरत हाल समेत दीगर अहम अमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया। 1 घंटा जारी रहने वाली इस मुलाकात में दोनों रहनुमाओं ने तारीख का बड़ा सानिया करार दिया और 11 सेक्टर के मकाम पर बर्फानी तोदे के नीचे दबे हुए 139 फौजियों और 11 सिविलियन की सलामती के लिए भी दुआ की गई। दोनों रहनुमाओं ने कहा कि कश्मीरी आवाम पाक फौज के इन जवानों की अजमत को सलाम पेश करते हैं, जो दुनिया की बुलंद और दुश्वार तरीन चोटी पर मुल्की सरहदों की हिफाजत पर मामूर हैं। उन्होंने कहा कि हम पाक फौज के इस दुख में बराबर के शरीक हैं और पूरी कश्मीरी कौम पाक फौज को अपनी फौज समझती है। जमात इस्लामी आज़ाद कश्मीर के अमीर अब्दुल रशीद तुर्राबी ने कहा है कि एक्ट 1974 तजादात का मजमुआ है, रियासती हुकूमत को बाइख्तियार बनाए बगैर मसाइल हल नहीं होंगे। अब्दुल रशीद तुर्राबी ने कहा कि पीपल्स पार्टी का 4 साला ट्रैक रिकॉर्ड मायूस कुन है, जिसके दौरान मसला कश्मीर पर कोई मुस्बत पेशरफ्त नहीं हुई। उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि आज़ाद कश्मीर हुकूमत भी हवाई ऐलानात में मसरूफ है। अवाम बेरोजगारी, महंगाई, लोड शेडिंग और करप्शन से तंग आ चुके हैं। अमीर जमात इस्लामी ने कहा कि अमेरिका ने हाफिज सईद के सर की कीमत लगाकर भारत को खुश करने की कोशिश की है। उन्होंने कहा कि मसला कश्मीर पर नवाज शरीफ और पीपल्स पार्टी इमरान खान का मौक़िफ़ यकसा है। अब्दुल रशीद तुर्राबी ने कहा कि मुज़ाकरात के जरिए मसला कश्मीर हल न हुआ तो पहले से ज्यादा शदीद अस्करी जद्दोजहद का आगाज करेंगे। आज़ाद कश्मीर के सीनियर वजीर चौधरी मोहम्मद यासीन ने कहा है कि अपोजिशन हकीकी अवामी मसाइल से गाफिल है। हम कानून की बालादस्ती के लिए जमहूरियत को मजबूत बुनियादों पर इस्तवार करेंगे। चौधरी मोहम्मद यासीन ने कहा कि सियासत इस निज़ाम को कहते हैं जिसमें सियासतदान अपनी सलाहियतों को दयानतदारी के साथ इस्तेमाल करते हुए अवाम की फलाह बहबूद के लिए इक़दामात उठाएं। मीडिया के नुमाइंदगान से गुफ्तगू करते हुए चौधरी मोहम्मद यासीन ने कहा कि हम इक़्तिदार में इसलिए आए हैं कि लोगों के दुखों का मदावा कर सकें। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत आज़ाद कश्मीर में आईन और कानून की बालादस्ती को यकीनी बनाने के लिए जमहूरियत को मजबूत बुनियादों पर इस्तवार कर रही है। चौधरी मोहम्मद यासीन ने कहा कि कौमी मफाद सबसे बाला तर हैं। किसी भी मुश्किल सूरत हाल में कौमी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। उन्होंने कहा कि सियासी इंतकाम का खात्मा और मुफाहमत की सियासत का अमल शुरू करके खित्ते में कौमी यकजहती को फ़रोग़ दे रहे हैं, लेकिन आज़ाद कश्मीर की बेखबर अपोजिशन को एक्ट 1974 का बुखार चढ़ा हुआ है। आज़ाद कश्मीर अपोजिशन लोगों के हकीकी मसाइल से गाफिल होकर मनफी सियासत को परवान चढ़ाने में मसरूफ है। आज़ाद कश्मीर के वजीर ट्रांसपोर्ट मोहम्मद ताहिर खोखर ने कहा है कि आज़ाद कश्मीर के आवाम को मिसाली ट्रांसपोर्ट की सहूलियात फराहम करके ट्रांसपोर्ट माफिया को कानून के दायरे में लाना मेरी बुनियादी जिम्मेदारी है। वजीर ट्रांसपोर्ट ने कहा कि आज़ाद कश्मीर के गरीब आवाम को आरामदेह और सस्ता सफर मुहैया करने के लिए तमाम सलाहियतें बरूएकार लाई जा रही हैं, मगर अभी इस शोबा की बेहतरी के लिए बेशुमार काम करना बाकी है। पूरे आज़ाद कश्मीर में पब्लिक ट्रांसपोर्ट के मौजूदा फरसूदा और नकायज से भरे निज़ाम की तब्दीली के लिए वक्त दरकार है। ताहिर खोखर ने कहा कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट मालकान एक माफिया की शक्ल इख्तियार कर चुके हैं और अपने आप को कानून का पाबंद नहीं समझते, मगर वजारत ट्रांसपोर्ट ने अब तहिया कर लिया है कि ऐसे कानून
قانون شکن عناصر سے سختی سے نمٹا جائے گا اور کسی سے کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ طاہر کھوکھر نے کہا کہ MQM غریب اور متوسط لوگوں کی جماعت ہے، اس کے لیے ہم ہر سطح پر غریب لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے سرگرم عمل ہیں تاکہ ان کے مسائل میں کمی آ سکے۔ مسلم لیگ نون آزاد کشمیر کے رکن اسمبلی بیرسٹر افتخار گیلانی نے کہا ہے کہ حکومت کو وزراء اور مشیروں کی فوج بھرتی کرنے سے فرصت نہیں، عوام کے مسائل کیا حل کرے گی؟ بیرسٹر سید افتخار گیلانی نے JK نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آزاد خطہ میں سماجی مساوات، انصاف اور ترقی کے برابر مواقع فراہم کرنے کے لیے قانون سازی کی جائے۔ انہوں نے کہا کہ وزراء کی فوج عوام کو ریلیف دینے میں ناکام ہو چکی ہے، ہوائی بیانات اور جھوٹے وعدوں کے ذریعے عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکی جا رہی ہے۔ بیرسٹر افتخار گیلانی نے کہا کہ مسلم لیگ نون آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر کی قیادت میں آزاد کشمیر کے عوام کے حقوق کے تحفظ کے لیے مصروف جدوجہد ہے۔ انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر میں عوام کا معیار زندگی بلند کرنے کے لیے جن نتیجہ خیز اقدامات کی ضرورت ہے وہ تاحال نہیں اٹھائے گئے، جس کی وجہ سے عوام شدید پریشانی کا شکار ہیں۔ بیرسٹر افتخار گیلانی نے کہا کہ بے روزگاری دن بدن بڑھ رہی ہے، مگر حکمران عوامی مسائل سے مسلسل چشم پوشی اور مجرمانہ غفلت کا مظاہرہ کر رہے ہیں، جسے کسی بھی صورت میں برداشت نہیں کیا جائے گا۔ آزاد کشمیر بھر میں پیرا میڈیکل سٹاف ایسوسی ایشن کی علامتی ہڑتال 21ویں روز بھی جاری، مریضوں کو پریشانی کا سامنا۔ مظفر آباد، باغ، تتا پانی، چکسواری، چوکی سمانی، میرپور، بھمبر اور کوٹلی میں پیرا میڈیکل سٹاف ایسوسی ایشن اور ہیلتھ امپلائیز نے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال کے احاطہ میں کیمپس لگا کر 2 گھنٹے علامتی ہڑتال کی، جس کے باعث مریضوں کو سخت پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ پیرا میڈیکل سٹاف ایسوسی ایشن کے نمائندوں نے کہا کہ ان کے مطالبات حکومت کے منظور شدہ ہیں، لیکن تاحال ان پر عمل درآمد نہیں ہو سکا۔ انہوں نے کہا کہ ملازمین 2 گھنٹے کی علامتی ہڑتال کر رہے ہیں، اگر مطالبات پورے نہ ہوئے تو کام چھوڑ ہڑتال کریں گے۔ سیاچن کے گیاری سیکٹر میں برف کے لاکھوں من تودوں کے نیچے دبے پاک فوج کے افسران اور نوجوانوں کے لیے آزاد جموں کشمیر شریعت کورٹ کے جج جسٹس افتخار حسین بٹ کی ایک خصوصی نظم، ماں میری وردی سنبھال کر رکھنا، میرے سارے فوٹو سجا کر رکھنا۔ ماں میری وردی سنبھال کر رکھنا، میرے سارے فوٹو سجا کر رکھنا۔ ابو میں نے اپنا عہد وفا نبھا دیا، اپنے وطن کی مٹی کا قرض چکا دیا۔ میں تمہارے آس پاس ہوں بہنا، اداس نہ ہونا، سدا شاد باد رہنا۔ میں نے تو دیس کی آبرو پر جان واری ہے، بھائی سے کہنا اب تمہاری باری ہے۔ غوث الورا مجھے لینے آئے ہیں، اسپِ برق رفتار بھی ساتھ لائے ہیں۔ رحمت کے فرشتوں نے پھولوں کے ہار اٹھائے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی خلد میں تشریف لائے۔ میری محبت سے کہنا میں تمہیں کبھی نہ بھلا پاؤں گا، پر میں اب لوٹ کے کبھی نہیں آؤں گا، کبھی نہیں آؤں گا، کبھی نہیں آؤں گا۔ JK نیوز آزاد کشمیر کے پہلے نیوز چینل کی عوام میں مقبولیت اور پذیرائی میں اضافہ۔ عوام، تاجر، ڈاکٹر سمیت تمام طبقات زندگی نے JK نیوز کو خوشائند قرار دیتے ہوئے نور ٹی وی کے چیئرمین حضرت پیر علاء الدین صدیقی صاحب کا شکریہ ادا کیا ہے۔ آزاد کشمیر کے تارکین وطن کے شہر میرپور میں نور ٹی وی کے تعاون سے JK نیوز ٹی وی کی نشریات کا آغاز کیا ہوا کہ لوگ ایک مرتبہ پھر کہنے پر مجبور ہو گئے، وہ آیا، اس نے دیکھا اور فتح کر لیا۔ سیاست، سماج، تعلیم، صحت اور مختلف واقعات و حادثات کی بروقت اور معلومات سے بھرپور کوریج نے JK نیوز کو لوگوں کے دلوں کی دھڑکن بنا دیا ہے، اور اس کامیابی پر نور ٹی وی، پیر علاء الدین صدیقی صاحب اور JK نیوز ٹی وی کی پوری ٹیم کو مبارکباد دی ہے۔ JK نیوز جو نور ٹی وی کے تعاون سے اس وقت کام کر رہا ہے اور انہوں نے ٹائم لیا ہے، 176 ملکوں میں لوگ جو ہے وہ اس کو دیکھ رہے ہیں، اور بڑے شوق سے لوگ میں سمجھتا ہوں کہ ان کی رپورٹس دیکھتے ہیں، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ میرپور میں ایک بہت بڑا ان کا کنٹریبیوشن ہے اور اضافہ ہے۔ اس سے نہ صرف جو ہے وہ لوگوں کے مسائل حل ہوں گے، حکومتی سطح پہ بھی لوگوں کی جو آواز ہے وہ جائے گی، اور یہ اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ پورے ورلڈ میں جو میڈیا کام کر رہا ہے وہ اس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ جو بے شمار مسائل جو حل ہو رہے ہیں وہ میڈیا کی وجہ سے ہو رہے ہیں،
اور میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں جے کے ٹی وی کی پوری ٹیم کو. جس طریقے سے جے کے نیوز آیا ہے یہ ہمارے سب کے لیے خوش آئند بات ہے کہ اس علاقے کے مسائل بھی اجاگر ہوں گے, سوشل سیکٹر کے مسائل ہوں, ہیلتھ سیکٹر کے مسائل ہوں, اخلاقی مسائل ہوں. اور جس طریقے سے یہ ٹیم نے شروع دن سے جو سٹارٹ لیا ہے, یہ لگ رہا ہے کہ یہ ٹیم اس میں کوئی کرنٹ ہے, کوئی سپارک ہے, کہ جس طریقے سے یہ ٹیم جو ہے محنت کر رہی ہے اور جس طریقے سے یہ انہوں نے شروع میں ہی جو ایشوز کو سامنے لائے ہیں یہ واقعی اس دور کی نیڈ تھی اور اس نیڈ کو ان لوگوں نے واقعی پہچانا ہے. اور مجھے امید ہے کہ جے کے نیوز آگے چل کر ہمارے علاقے اور ہمارے عوام کے لیے ایک بہت ہی نعمت غیر مترقبہ ثابت ہوگا. چینل جو ہے یہ نور ٹی وی والوں کے آگے کوئی سبسیڈری ہے, تو میرے حساب میں یہ چینل جو ہے نا یہ لوکل معاملات کو بھی اجاگر کر رہا ہے اور لوکل مسائل کو بھی اجاگر کر رہا ہے اور شہر میں مختلف قسم کی جو مسائل ہیں ان کو بھی لوگوں تک پہنچا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت اچھی کاوش ہے اور میری یہ دعا ہے کہ یہ مزید گرو کرے تاکہ اور یہ لوگوں کو فائدہ پہنچائے. جے کے نیوز کی پوری ٹیم اس عزت پر اللہ تعالیٰ کی شکر گزار ہے. جنید انصاری, جے کے نیوز, میرپور, آزاد کشمیر. آزاد کشمیر کا پہلا میڈیکل کالج جہاں اسلامی تعلیمات کے مطابق طبی تعلیم دی جا رہی ہے. اس حوالے سے دیکھیے جنید انصاری کی یہ رپورٹ. حضرت پیر علاؤ الدین صدیقی مدد اللہ العالی سجادہ نشین دربار عالیہ نیریاں شریف نے آج سے چند سال قبل جب میرپور آزاد کشمیر کے مقام پر محی الدین اسلامک میڈیکل کالج بنانے کا اعلان کیا تو کوئی بھی یہ سوچ نہ سکتا تھا کہ اتنی جلدی عمارت بھی کھڑی ہو جائے گی اور کلاسز بھی شروع ہو جائیں گی. آج سیکٹر D4 میں سینکڑوں کنال پر کھڑی آزاد کشمیر کے پہلے میڈیکل کالج کی عمارت خوبصورت طرز تعمیر, کشادہ سبزہ اور رونق زبان حال سے پکار کر کہہ رہے ہیں کہ اگر انسان کی نیت نیک ہو, ارادے پختہ ہوں اور جد و جہد میں تسلسل ہو تو بڑے سے بڑا مقصد حاصل کیا جا سکتا ہے. کسی نے مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ کی مثنوی کے واقعات اگر مجسم حالت میں دیکھنا ہوں تو وہ آج میرپور آزاد کشمیر میں محی الدین اسلامک میڈیکل کالج میرپور آ کر دیکھ لے. بقول اقبال رحمۃ اللہ علیہ, یقین محکم عمل پہ ہم محبت فاتح عالم, یہی ہے رخت سفر میر کارواں کے لیے. اسی کے ساتھ آج کے خبرنامے سے مجھے دیجیے اجازت. مزید تفصیلات کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.jknews.tv. JK News.